जी नाज़रीन कराम, इस वक्त मौजूद है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अब अहम तरीन डेवलपमेंट शुरू हो चुके हैं। इमरान खान के शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में नाम मुंतकिली के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तौहीन अदालत की कार्रवाई इस वक्त शुरू कर दी है और दूसरी तरफ नज़र षानी की भी अपील आ चुकी है। अब ये सारा मुद्दा एक मरतबा फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आ चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस सारे मुद्दे को जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का आर्डर था उसके ऊपर अमल दरामद जो नहीं करवाया गया, इस सारी सूरत हाल के ऊपर अब लीगल तौर पे ये इस वक्त सारा मैटर एक मरतबा फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आ चुका है। दूसरी तरफ हुकूमत ने दोबारा नजर षानी की अपील इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दोबारा दायर कर दी है। रात गए तक जो खबरें चली कि शिफा इंटरनेशनल में मुंतकिल किया गया, लेकिन सुबह पता चला कि उनको जो शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल लाया नहीं गया बल्कि पिम्स लाया गया। अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बहनें, इमरान खान की बहनों की जानिब से एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई। सुहेल खान अफरीदी भी उसमें शामिल थे। उन्होंने जिदोजहद इमरान खान का पैगाम जो है उन तक पहुंचा दिया है और पहले 20 लाख कहा जा रहा था, अब 40 लाख इमरान खान ने लोग बोले हैं कि वो निकलें। ये इस वक्त सूरत हाल है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील भी हमारे साथ मौजूद हैं, ज़ियाउल्लाह खान बताइएगा तौहीन अदालत की कार्रवाई अब कैसे बनती है, इसको कैसे इम्प्लीमेंट करवाया जाएगा या इसके ऊपर अब आगे लीगल प्रोसीजर क्या होगा आप लोगों का? देखें, सबसे पहले तो अदालत की तौहीन, अदालत की बेतौकीरी अता तारा ने आज अपने किए गए ट्वीट में कर दी है। आप उसका ट्वीट पढ़ेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि उसने कितनी बड़ी तौहीन की है। उसके बाद आते हैं इस बात पे कि जब आपने देखा कि उज़्मा खानम साहिबा ने जो हकीकत बताई है उसमें दो चीज़ें बड़ी इम्पॉर्टेंट है। एक चीज़ ये कि उन्होंने उज़्मा खानम साहिबा को ये बताया कि ये तो रूटीन का, मामूल का फॉलो अप चेकअप था जो आँख के मामले पे इससे पहले 4-5 दफ़ा इंजेक्शन भी लग चुके हैं और चेकअप भी आ चुका है। इससे ये नतीजा निकलता है कि वो रूटीन का चेकअप था। इस आर्डर की कंप्लाइंस उन्होंने 1% भी नहीं की और इसमें 100% वो तौहीन के मुर्तकब हुए हैं और इस पे तौहीन अदालत आपको लगती हुई नज़र आएगी। दूसरी चीज़ जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो ये कि जो खान साहब ने कहा है, मेरी कौम, याद रखना मुझे ये मुर्सी की तरह, मोहम्मद मुर्सी की तरह ये मार देंगे। अब आज की सूरत हाल में अगर हम इस चीज़ को देखें तो मैं समझता हूँ कि ये कौम, बेहिस कौम की बेवकूफ़ी होगी कि इस स्टेटमेंट के बाद, इस हकीकत को जानने के बाद भी अगर वो चुप बैठी। इसके बाद में ये कहूँगा कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर चुप बैठे, अगर तहरीक इंसाफ की लीडरशिप ने कोई अथेंटिक कदम ना उठाया तो फिर मुझ जैसे जो हकीकी टाइगर हैं या मुझ जैसे जो कानून और आइन की बात करने वाले लोग हैं वो इनको माफ़ नहीं करेंगे। हम इनके गिरेबानों तक पहुँचेंगे। ये आपको आज की जो पोजीशन है हकीकत में आपको बता रहा हूँ। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि कौम गैरतमंद है, कौम तक खान साहब का पैगाम पहुंच चुका है। कौम ने अब अपनी गैरत दिखानी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर जो इमरान खान से इश्क करते हैं, इश्क की इंतहा करते हैं, वो अपनी इश्क को अब प्रैक्टिकली करके दिखाएंगे जिसमें दुनिया उनका कलंदराना मिजाज भी देखेगी। आज अगर हम इस अदालत में रहें, आप देखें कि हुकूमती यू टर्न इस नज़रसानी की अपील को लेके, इस फैसले को लेके जितने बोले गए, जो ही फैसला आया था सबसे पहले खैर मकदम इन्होंने किया था, उसके बाद नहीं मानते, हम नज़रसानी की अपील करते हैं। ये दोनों तारड़ इस फैसले को ना मानने की ज़िद में आएंगे। अब बात कर लेते हैं इस फैसले पे। इस फैसले के 6 नंबर पेज पे जो आखिरी पैरा है, आखिरी पैरे से पहले एक चीज़ लिखी है अदालत ने कि ये चीज़ें आपने करनी हैं। जितने पॉइंट्स उन्होंने बताए थे कि अगर इनमें से एक पर भी अमल ना हुआ तो अदम तामील समझी जाएगी, नॉन कंप्लाइंस समझी जाएगी। यानी इस आर्डर पे इम्प्लीमेंट नहीं हुआ
تو اس کے کانسیکوینسز توہین عدالت ہوتے ہیں. اس میں جن کنسرنز کو، جن آفیسرز کو مخاطب کر کے کہا گیا ان کی وہ بھی توہین عدالت کے مرتکب ہوتے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ پھر جہاں جائے گی توہین عدالت وہ آپ دیکھیں گے. اچھا ضیاء اللہ خان، چونکہ یہ اس آرڈر کے اوپر پراپر عمل درآمد نہیں ہوا اور جو اب توہین عدالت کی کارروائی ہے وہ آج ہی آپ لوگ لے کے آئیں گے، چونکہ دوسری طرف نظر ثانی کی اپیل آ چکی ہے، تو توہین عدالت کی کارروائی آج ہی اس کے اوپر عمل درآمد کروائیں گے، یا پھر چونکہ کل چھٹی ہے، ہفتہ کو بند ہوتی ہے عدالت اور اتوار کی بھی چھٹی ہوتی ہے، دیکھیں تو جمعے آپ کا کیا ٹائم ہوگا پھر؟ دیکھیں جمعے کا دن تھا، لیکن اس کے باوجود میں یہاں پہ آیا ہوں یا موجود ہوں تو اسی مقصد کے لیے کہ ایک تو دوبارہ یہ جو جمع کرائی گئی نظر ثانی کی اپیل ہے اس کی کاپی، ہم اس میں پٹیشنر تھے تو ہمیں اب ریسپونڈنٹ بنایا گیا ہے، تو ہمیں یہ قانونی طور پہ بھی دینے کے پابند ہے. میں وہ وصول کرنے کے لیے آیا تھا. ایک تو یہ نظر ثانی جو دوبارہ جمع ہوئی ہے اس کی کاپی لینے کے لیے میں آیا ہوں. دوسرا، ہم جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کی پٹیشن تیار کر رہے ہیں، ہم یہ نہیں چاہتے کہ انہی کی طرح کوئی جلد بازی میں جگ ہسائی کا سبب بنے، تو ہمیں اس میں جو پروسیجرل چیزیں ہوتی ہیں وہ پوری کر رہے ہیں. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آفس ٹائمنگ کے دوران، نہیں تو صبح 9 بجے فرسٹ ٹائم میں آپ کو وہ کاپی بھی پرووائڈ کر دیں گے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی فائل کر کے. سوری. جی کنٹینیو رکھیے گا ضیاء اللہ خان صاحب. آج کچھ ذرا طبیعت کچھ بہتر نہیں تھی، لیکن آپ دیکھیں کہ ہم اپنی صحت کو بھی بالائے طاق رکھ کے خان صاحب کے نظریے کی خاطر، خان صاحب کی صحت کی خاطر، خان صاحب کی ذات کی خاطر ہم وہ کچھ کرتے ہیں کہ جو ہماری استطاعت سے بھی بڑھ کر ہوتا ہے. ہم نے ہر لیول پہ جا کے خان صاحب کو سیکیور کرنا ہے. ان کی صحت ہمارے لیے سب سے امپورٹنٹ ہے. ہمیں اپنی صحت کی پرواہ نہیں ہے. مجھ جیسے ہزاروں قربان خان صاحب پہ، لاکھوں قربان، کروڑوں قربان. وہ امت مسلمہ کا لیڈر ہے، تو ایسے لیڈر کے لیے بہت سارے لوگ اپنی جان ہتھیلی پہ لے کے پھرتے ہیں اور اپنی جان قربان کرنے کے لیے ہمہ وقت تیار رہتے ہیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ توہین عدالت اگر اب چونکہ اس عمل درآمد نہیں ہوا تو کیا گراؤنڈز ہوں گے، کس بنیادوں کے اوپر لے کے جائیں گے توہین عدالت، اور کن لوگوں کے اوپر لگے گی؟ اب دیکھیں توہین عدالت اس بنیاد پہ ہوگی، ان گراؤنڈز پہ ہوگی کہ سب سے پہلا پوائنٹ تو یہ ہے کہ اس فیصلے پہ 1% بھی عمل درآمد نہیں ہوا. آپ نے لفظ نوٹ کر لیے تھے جو 3 پوائنٹس میں نے آپ کو بتائے ہیں، اور جو اس فیصلے میں لکھا ہوا ہے کہ اگر کسی ایک پہ بھی عمل درآمد نہ ہوا تو اس کو عدالت عدم تعمیل سمجھے گی، نان کمپلائنس سمجھے گی. تو پاکستان تحریک انصاف نے جو کمٹمنٹ کی تھی عدالت کے ساتھ، جو وعدے وعید کیے تھے، اس پہ پاکستان تحریک انصاف تو پورا اتری، لیکن حکومت وقت اس پہ پورا نہ اتری، انتظامیہ پوری نہیں اتری. تو اس کو اس کے کانسیکوینسز بھگتنے پڑیں گے. ان کو یہ خام خیالی ہے کہ ہم نے پمز میں لا کے اس آرڈر کی کمپلائنس کی. حضور آپ نے اس آرڈر کی 1% بھی کمپلائنس نہیں کی. آپ نے فالو اپ کے لیے عمران خان کو پمز لائے. آپ نے قوم کے ساتھ دھوکہ کیا، آپ نے لوگوں کے ساتھ دھوکہ کیا، پی ٹی آئی کے ساتھ دھوکہ کیا. آپ نے اسپیشلی سپریم کورٹ آف پاکستان، اس معزز عدالت کے معزز ججز صاحبان کے ساتھ دھوکہ کیا، اور وہ بڑی بخوبی طریقے سے اس دھوکے کو بھی آبزرو کر رہے ہیں، اور آپ کی حیثیت بھی آپ کو بتائی جائے گی.